बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, ज़रूरी अजनास के हवाले से आपको अपडेट दे तो आज गंदम, चन्ना, मूंग और दीगर अजनास में तफसील से आगाह करेंगे। सबसे अहम पॉइंट कि गंदम के मामले में सूबों का यू टर्न क्यों देखा जा रहा है। मजीद 200 रुपए की तेजी के बाद क्या मूंग, चना और गंदम में रिस्क लिया जा सकता है या यहाँ से निकलना बेहतर रहेगा। मजीद आगे चल के आपको 3 असूल भी बताएंगे जहाँ पे आपकी नज़र होना बहुत ज़रूरी है और उम्मीद करते हैं कि इन 3 असूलों पर आपकी नजर रही तो मार्केट में कहीं भी आप नुकसान नहीं कर सकते। तो ये तमाम तर हेडलाइंस आपके साथ शेयर करने वाले हैं, लेकिन इससे पहले आपको रेट्स के बारे से बात करें तो आज चना मार्केट में एक बार फिर जबरदस्त तेजी देखने के बाद गला मंडी पिपला 7,600 रुपए, जबकि सरगोदा मार्केट 8,000 रुपए फी मन को टच कर चुकी है। फैसलाबाद मार्केट 7,700 रुपए, जबकि मुल्तान मार्केट 7,850 और बखर मार्केट 7,550 रुपए फी मन तक रेट देखा गया। जबकि ऑस्ट्रेलियन चना कराची पोर्ट के हवाले से बात करें तो 193 रुपए फी किलोग्राम पर ट्रेड होने लगा। अब असल सवाल ये है कि जिस किसान या ताजर के पास चना मौजूद है वो इस सतह पर माल निकाल दे या मजीद नफा की उम्मीद में इंतजार करे। मेरी नजर में इस वक्त चने में फैसला सिर्फ इस बुनियाद पर किया जा सकता है कि रेट्स 8,000 को टच कर गया है। असल चीज ये देखनी है कि आगे नई खरीदारी की ताकत कितनी है, मार्केट में माल की दस्तयाबी क्या है और खरीदार इस रेट पर मजीद ऊपर जाने के लिए तैयार हैं या नहीं। चने की मार्केट अगर 8,000 के करीब रेट आने के बाद भी खरीदार मुसलसल मजबूत रहते हैं, मंडी में माल कम आता है और बड़े खरीदार अपनी पोजीशन बरकरार रखते हैं तो फिर 8,000 के ऊपर भी रास्ता बन सकता है। अगर 8,000 के करीब पहुंचकर खरीदार पीछे हटते हैं और मंडी में सप्लाई बढ़ना शुरू होती है तो यही सतह मुनाफा लेने के लिए अहम मौका बन सकती है। इसलिए जिस शख्स ने चना निस्बतन कम रेट पर खरीदा हुआ है उसके लिए एक ही वक्त में पूरा माल रोकना भी रिस्क है और पूरा माल निकाल देना भी जरूरी नहीं। बेहतर हिकमत अमली ये हो सकती है कि कुछ माल मौजूदा मजबूत रेट पर निकाल कर मुनाफा महफूज किया जाए और बाकी माल मार्केट के रुझान को देखते हुए रखा जाए। अब बात करेंगे मूंग के हवाले से कि आज गला मंडी पिपला में 7,100 रुपए और फैसलाबाद 7,750 रुपए फी मन तक रेट रिकॉर्ड किया गया। सिंध हैदराबाद 7,600 रुपए, बखर मार्केट 6,500 रुपए फी मन तक मार्केट ट्रेड होती रही। मूंग में मजीद तफसीलात से आगाह करते चले कि जहां सूरत हाल चने की मुकाबले में कुछ मुख्तलिफ नजर आ रही है। मूंग में इस वक्त सरमायाकार या बड़े खरीदार की वो मजबूत दिलचस्पी नजर नहीं आ रही जिसकी वजह से मार्केट को मुस्तकिल सहारा मिल सके। दूसरी तरफ नई फसल की आमद अभी मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुई। अगर आने वाले दिनों में अराइवल में इजाफा होता है और मंडी में सप्लाई का दबाव बढ़ता है तो मार्केट पर मजीद प्रेशर बन सकता है। यही वजह है कि मार्केट ज़राए की तरफ से 7,000 रुपए फी मन की सतह को अहम सपोर्ट के तौर पर देखा जा रहा है। अगर नई आमद के दबाव में ये सतह टूटती है तो इसका मतलब सिर्फ एक रेट का टूटना नहीं होगा बल्कि मार्केट के जज्बात भी कमजोर हो सकते हैं, जिससे मजीद नीचे के रेट्स की गुंजाइश पैदा हो सकती है। लेकिन यहाँ एक अहम बात समझना जरूरी है कि 7,000 का फिगर टूटने का इम्कान है, लेकिन इसे यकीनी कमी करार नहीं दिया जा सकता। अगर अराइवल तवक्को से कम रहती है, क्वालिटी का मसला आता है या अचानक खरीदार में इजाफा होता है तो मूंग दोबारा संभल सकती है। इसलिए मूंग रखने वाले किसान और ताजर को सिर्फ ये देखने की बजाय कि रेट्स कहाँ जाएगा, रोजाना 3 चीजों पर नजर रखनी चाहिए। पहली चीज मंडी की रोजाना आमद और दूसरी चीज खरीदार की दिलचस्पी। इसके अलावा तीसरी चीज जो सबसे अहम है, रेट के साथ माल की मिकदार। अगर रेट्स नीचे आए लेकिन खरीदार मजबूत रहे तो सूरत हाल मुख्तलिफ होगी, लेकिन अगर रेट के साथ खरीदार भी गायब होते जाए और अराइवल मुसलसल बढ़ती जाए तो ये मार्केट में कमजोरी की ज्यादा वाज़ेह इलामत होगी। मूंग में दूसरी तरफ रिस्क निस्बतन ज्यादा नजर आ रहा है क्योंकि नई आमद अभी मार्केट पर असर डाल सकती है। अगर आने वाले दिनों में अराइवल बढ़ती है और सरमायाकार या बड़े खरीदार मार्केट में फाल नहीं होते तो 7,000 की सतह का इम्तिहान हो सकता है। लिहाजा किसान भाइयों के लिए बुनियादी असूल यही है। याद रखें, मुनाफा कागज पर नहीं फरोख्त के वक्त महफूज होता है और मौजूदा सूरत हाल में फिलहाल मार्केट और किसान के दरमियान आंख बचौली का सिलसिला जारी है। मजीद आगे बढ़ते हुए बाजरा के वाले से बात करें तो मार्केट में कोई उतार चढ़ाव न देखते हुए ज्यादा से ज्यादा लाहौर मार्केट 3,225 रुपए और फैसलाबाद 3,175 रुपए फी मन तक रेट
ریٹ ریکارڈ کیا گیا। اس کے علاوہ ملتان مارکیٹ 3125 روپے جبکہ پپلا اور بکھر مارکیٹ 3000 روپے سے 3100 روپے فی من تک ریٹ ریکارڈ کیا گیا۔ کنولا کے حوالے سے بات کریں تو مارکیٹ میں کوئی اتار چڑھاؤ نہ دیکھتے ہوئے غلہ منڈی پپلا میں 8250 روپے اور ملتان مارکیٹ 8280 روپے فی من تک ریٹ رہا۔ فیصل آباد مارکیٹ 8300 روپے فی من تک ریٹ ریکارڈ کیا گیا۔ سرسوں کے حوالے سے بات کریں تو غلہ منڈی پپلا میں 7800 روپے اور ملتان مارکیٹ 7850 روپے فی من تک ریٹ رہا۔ فیصل آباد 7900 روپے فی من پہ مارکیٹ گردش کرتی رہی۔ گوار مارکیٹ میں بھی کوئی خاص اتار چڑھاؤ نہ دیکھتے ہوئے غلہ منڈی پپلا میں 11700 روپے جبکہ سرگودا اور فیصل آباد مارکیٹ 12000 روپے فی کوئنٹل تک ریٹ ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے علاوہ گندم کے حوالے سے بات کریں جو سب سے اہم پوائنٹ اس وقت پاکستان میں دیکھا جا رہا ہے، مرلہ وار ریٹس کے حوالے سے بات کریں تو مارکیٹ میں تقریباً 200 روپے سے 300 روپے کا اضافہ دیکھنے کو ملا، جیسا کہ غلہ منڈی پپلا میں 11800 روپے اور کراچی مارکیٹ 12350 روپے کے علاوہ اسلام آباد 12250 روپے فی کوئنٹل تک ریٹ دیکھا گیا۔ پشاور مارکیٹ 13000 روپے جبکہ بکھر مارکیٹ 11900 روپے اور ملک کوالٹی 11600 روپے فی کوئنٹل تک ریٹ دیکھا گیا۔ ناظرین گرامی، آپ کو گندم کے حوالے سے مختصر بتاتے چلیں کہ گندم کی درآمد پر یو ٹرن شارٹ فال کا خطرہ کتنا بڑا۔ پاکستان کی گندم مارکیٹ اس وقت ایک ایسے موڑ پر کھڑی ہے جہاں حکومت کا ہر فیصلہ براہ راست کسان، فلورز ملز، آٹے کی قیمت اور عام صارف پر اثر ڈال سکتا ہے۔ حالیہ صورتحال میں وفاقی حکومت نے تقریباً 10 لاکھ ٹن گندم درآمد کرنے کا منصوبہ بنایا، لیکن اب پنجاب اور سندھ کی جانب سے درآمدی گندم کی خریداری کی مالی ذمہ داری سے پیچھے ہٹنے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ اس صورتحال نے وفاق کے لیے ایک بڑا سوال کھڑا کر دیا ہے کہ درآمد کی رقم کون ادا کرے گا اور اگر فیصلہ مؤخر ہوا تو آنے والے دنوں کی ضرورت کیسے پوری ہوگی۔ یہاں سب سے بڑا خطرہ ٹائم گیپ ہے۔ اگر ملک میں دستیاب گندم کا ذخیرہ مسلسل کم ہوتا رہا اور نئی درآمد کا فیصلہ یا خریداری وقت پر مکمل نہ ہو تو مارکیٹ میں شارٹ فال کا دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ حکومت پیچھے کیوں ہٹ رہی ہے؟ اس کی ایک بڑی وجہ مالی ذمہ داری اور سرکاری خزانے پر دباؤ ہو سکتی ہے، یعنی کہ حکومت کے سامنے دونوں طرف خطرہ ہے۔ اب آنے والے دنوں میں سب سے اہم چیز یہ ہوگی کہ حکومت صرف اعلان کرتی ہے یا واقعی گندم کی درآمد، صوبائی طلب اور سپلائی کا عملی انتظام بھی مکمل کرتی ہے۔ اس وقت سب سے ضروری چیز سیاسی بحث نہیں بلکہ واضح اعداد، بر وقت درآمد، شفاف تقسیم اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف مؤثر نگرانی ہے، کیونکہ گندم میں چند ہفتوں کی غلط پالیسی کا اثر پورا سال عوام کو بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ یہ تمام تر تفصیلات کے بعد آپ کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دیا کریں اور یہ بھی واضح کیا کریں کہ اب کس سٹاک میں زیادہ تر آپ کی دلچسپی ہے یا کون سا سٹاک آپ کے پاس موجود ہے۔ تو مزید آگے بڑھتے ہوئے شوگر کے حوالے سے بات کریں تو JDW 13120 روپے اور دریا خان 13450 روپے فی کوئنٹل کے ساتھ مارکیٹ مستحکم رہی۔ جنگ شوگر مل 13380 روپے فی کوئنٹل تک ریٹ رہا۔ مکی مارکیٹ میں کوئی خاص اتار چڑھاؤ نہ دیکھتے ہوئے غلہ منڈی پپلا میں 2500 روپے جبکہ بکھر مارکیٹ 2550 روپے فی من تک ریٹ رہا۔ آخر پہ تل کے حوالے سے بات کریں تو غلہ منڈی پپلا میں 10300 روپے جبکہ بکھر مارکیٹ 10200 روپے فی من تک ریٹ ریکارڈ کیا گیا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔